नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। दिल्ली के करीब एक शख्स को महज इन अफवाहों पर कि उसने बीफ का इस्तेमाल किया जालिमाना अंदाज में मारपीट कर कत्ल कर देने के वाक़े को सियासी अगराज पर मबनी करार देते हुए साबिक सुप्रीम कोर्ट जज मार्कंडे काटजू ने कहा कि गाय बस एक जानवर है जो किसी की भी माता नहीं हो सकती। वो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में एक तकरीब के दौरान मुखातिब थे। उन्होंने कहा, गाय बस एक जानवर है और कोई जानवर किसी की माँ कैसे हो सकता है। अगर मुझे बीफ खाना मरगूब है तो इसमें क्या मज़ायक़ा है, जबकि दुनिया भर में लोग बीफ का इस्तेमाल करते हैं। अगर मैं भी यही गोश्त खाना चाहूँ तो कौन मुझे रोक सकता है। काटजू ने कहा कि उन्होंने भी बीफ खाया है और इसमें कुछ नुकसान नहीं। उन्होंने कहा, क्या वो तुम लोग जो दुनिया भर में बीफ खाते हैं वो सब खराब हैं और सिर्फ हम इस मुल्क वाले जो ये गोश्त नहीं खाते बहुत पारसा लोग हैं। जब लोग बीफ खाएं तो इसमें नुकसान की क्या बात है। मैंने भी खाया और मजीद खाता रहूँगा। इलाहाबाद हाई कोर्ट के साबिक जज ने दादरी में मोहम्मद इखलाक अहमद के कत्ल की शदीद मजम्मत की और इसमें मुलविस लोगों के लिए सख्त तरीन सज़ा का मुतालबा किया। उन्होंने मीडिया के नुमाइंदों को बताया कि मुझे भी मीडिया और दीगर ज़राए से मालूम हुआ कि एक मंदिर के अंदरून से ऐलान किया गया कि फ़लाँ शख्स बीफ खाता है और फिर हुजूम दौड़ पड़ा और उस शख्स का कुचुम्बर निकाल दिया गया। इससे बढ़कर बदबख्ती क्या हो सकती है कि एक शख्स को महज अफवाह की बुनियाद पर हलाक कर दिया जाता है और बज़ाहिर कोई दीगर वजह नहीं थी। खातियों को जल्द अज जल्द सख्त तरीन सज़ा देना चाहिए। बाद काटजू के रिमार्क्स पर मुश्तइल कई स्टूडेंट्स ने एहतजाज किया और उनके खिलाफ नारेबाजी हुई। दो नौजवानों को आज गिरफ्तार कर लिया गया जो दादरी में बीफ के मुश्तबा इस्तेमाल पर मोहम्मद इखलाक अहमद के कत्ल के असल मुलजिमीन बताए जाते हैं। इस गांव में अस्तराब आमेज खामोशी का माहौल बरकरार है, जहां की सूरत हाल को हुक्काम ने काबू में बताया है। शिवम और विशाल जो दोनों 18 साल के बताए गए, इन्हें बेशादा के करीब के मोहल्ले में उनके अड्डे से हिरासत में ले लिया गया। दादरी के बेशादा वही मुकाम है जहां पीर की रात 50 साल मोहम्मद इखलाक को बेरहमाना मारपीट के जरिए हलाक कर दिया गया। पुलिस ने कहा कि आज की गिरफ्तारियों के साथ जुमला तादाद 8 हो गई है। इखलाक को उनके मकान से घसीट कर बाहर ले जाया गया और गांव की गली में संगसारी के जरिए मौत के घाट उतारा गया, जबकि मुकामी मंदिर से आम ऐलान हुआ था कि इस फैमिली ने बछड़ा जुबा किया और इसका गोश्त खाया है। जहां इखलाक अहमद की मौत हो गई, वहीं उनका 22 साल बेटा दानिश अस्पताल में दिमाग की 2 मरतबा सर्जरी के बाद जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला है। दरअसल असना नायब सदर कांग्रेस राहुल गांधी और चीफ मिनिस्टर दिल्ली अरविंद केजरीवाल ने आज गमजदा खानदान से मुलाकात करते हुए इन्हें पुरसा दिया, जबकि आखिर इस वाक़े को फिरके वाराना रंग देने की कोशिशों की मजम्मत की। दिल्ली के मज़ाफ़ात पर उत्तर प्रदेश के दादरी में इस गांव के दौरे से मुकामी नस्ब व नस्ब की जानिब से इब्तिदा में रोके जाने के बाद केजरीवाल ने गम से निढाल फैमिली से मुलाकात की और सियासी जमातों को शदीद तनकीद का निशाना बनाया जो वोट बैंक की सियासत के लिए हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान जहर फैला रहे हैं। तालीम और रोजगार में तहफुजात मुसलमानों की तरक्की को मुमकिन बना सकते हैं और मुसलमानों की पसमानदगी को दूर कर सकते हैं। इन ख्यालात का इजहार जनाब आमिर अली खान न्यूज़ एडिटर सियासत ने किया, जो आज कोरटला के एक वफ्द को मुखातिब थे। वफ्द ने 12% मुस्लिम तहफुजात के लिए सियासत की जानिब से शुरू करदा तहरीक पर जनाब आमिर अली खान को मुबारकबाद पेश की और हुसूल तहफुजात तक सियासत की तहरीक से जुड़े रहने और तहरीक में शिद्दत पैदा करने का यकीन दिलाया। जनाब आमिर अली खान ने जो सियासत की तहरीक के जिम्मेदार हैं, तहरीक के सरपरस्त आला एडिटर सियासत जनाब जाहिद अली खान से वफ्द की मुलाकात करवाई। इस मौके पर वफ्द से जनाब आमिर अली खान ने कहा कि किसी भी तहरीक की कामयाबी के लिए जज्बे के साथ जद्दोजहद ज़रूरी है। उन्होंने मशवरा दिया कि जज्बा और जद्दोजहद के दरमियान जज्बाती होने से कामयाबी में रुकावट पैदा हो सकती है। उन्होंने कहा कि तामीरी अंदाज में तहरीक जारी है। उन्होंने मुस्लिम तहफुजात तहरीक में BC कमीशन के मुतालबात की अहमियत से वफ्द को वाकिफ करवाया और बताया कि सिवाय BC कमीशन के कोई और सरकारी इदारा मुसलमानों को तहफुजात देने की सिफारिश का मिजाज नहीं है और दीगर इदारों की सिफारिश को अदालत भी कबूल नहीं कर सकती, जैसा कि साबिक में हो चुका है। उन्होंने कहा कि रियासत तेलंगाना में मुसलमान पसमानदगी की बुनियाद पर तहफुजात के हकदार हैं और पसमानदगी का पैमाना BC कमीशन के इख्तियार में है। उन्होंने वफ्द को मशवरा दिया कि वो नुमाइंदगियों में तेज़ी पैदा करें। न्यूज़ एडिटर सियासत ने सब्र और खुश असलोबी के साथ नुमाइंदगियां करने की तेलंगाना के मुसलमानों से दरख्वास्त की और BC कमीशन के क़याम को फौरी अमल में लाने का मुतालबे पर जोर दिया है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर मोहम्मद महमूद अली ने अक़लियती बहबूद के ओहदेदारों को हिदायत दी है कि वो तेलंगाना अक़लियती फाइनेंस कॉरपोरेशन के लोगों में उर्दू को शामिल करें।
انہوں نے لوگوں میں اردو شامل نہ کرنے سے متعلق سیاست میں شائع شدہ خبر کا سختی سے نوٹ لیتے ہوئے متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ لوگوں میں اردو زبان کو شامل کریں اور بہت جلد نیا لوگو تیار کیا جائے۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ لوگوں میں اردو زبان کی عدم شمولیت کے ذریعے کارپوریشن نے غلطی کی ہے جس کی اصلاح کی ضرورت ہے۔ ڈپٹی چیف منسٹر نے کہا کہ اقلیتی اداروں کی جانب سے اردو زبان کو نظر انداز کرنا مناسب نہیں، حالانکہ حکومت ریاست میں اردو کے فروغ اور سرکاری دفاتر میں اردو کے استعمال کو یقینی بنانے میں سنجیدہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام اقلیتی اداروں کو چاہیے کہ وہ اردو زبان کے استعمال کو ترجیح دیں۔ کانگریس کے رکن قانون ساز کونسل محمد فاروق حسین نے اقلیتی افراد کے لیے آٹو اسکیم کو صرف گریٹر حیدرآباد تک محدود رکھنے کے بجائے اضلاع تک بھی توسیع دینے کا مطالبہ کیا اور شہر حیدرآباد میں خواتین کے گلوں سے چین چھیننے کے واقعات پر تشویش کا اظہار کیا۔ محمد فاروق حسین نے کہا کہ غریب اور بے روزگار اقلیتی افراد میں سبسڈی پر آٹو تقسیم کرنے کا فیصلہ کانگریس کے دور حکومت میں ہوا تھا، تاہم تلنگانہ تحریک اور انتخابی ضابطہ اخلاق کی وجہ سے اس میں رکاوٹیں پیدا ہوئی ہے۔ ٹی آر ایس حکومت نے جس طرح مسلم غریب لڑکیوں کی شادی کی اسکیم کو جاری رکھا، دوسری طرف اقلیتی افراد کو بھی آٹو تقسیم کرنے کی تجویز پر عمل آوری کا آغاز کیا ہے، جس کا وہ خیر مقدم کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گریٹر حیدرآباد میں 50% سبسڈی کے تحت 1000 غریب اقلیتی افراد میں آٹوز تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ اس اسکیم کو صرف حیدرآباد تک محدود کر دیا گیا ہے۔ وہ حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ یہ اسکیم اضلاع تک بھی توسیع دی جائے۔ دیہی علاقوں میں اقلیتوں کی معاشی حالت شہر کی بنسبت بہت زیادہ نازک ہے، لہٰذا ان کی اس تجویز پر سنجیدگی سے غور کرتے ہوئے آٹو تقسیم کرنے کی اسکیم سے اضلاع کے غریب اقلیتی افراد کو بھی فائدہ پہنچائے۔ محمد فاروق حسین نے دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد میں خواتین کے گلوں سے چین چھیننے کے واقعات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ ایک ماہ سے ان واقعات میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے۔ کئی خواتین زخمی ہونے کے ساتھ ساتھ شدید زخمی ہوئے ہیں، تاہم اس کی روک تھام اور خواتین کا تحفظ کرنے میں پولیس کی کارروائی مایوس کن ہے۔ خواتین زیور پہن کر باہر نکلنے سے گھبرا رہی ہیں۔ گریٹر حیدرآباد کے حدود میں ایسے واقعات میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے اور یہ کارروائی اضلاع تک بھی پہنچ رہی ہے۔ شہر میں پولیس کو عصری طریقوں سے لیس کیا گیا ہے، جگہ جگہ سی سی ٹی وی کیمرے لگائے گئے ہیں، باوجود اس کے لٹیرے اپنی کارروائی انجام دینے میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ تلنگانہ حج کمیٹی سے روانہ ہونے والے ڈبل پورہ حیدرآباد کے حاجی 68 سالہ جناب سید سعادت احمد کا قلب پر حملے کے باعث کل رات مکہ مکرمہ میں انتقال ہو گیا۔ انہیں طبیعت کی خرابی پر النور ہاسپٹل میں شریک کیا گیا تھا، جہاں رات تقریباً 11:30 بجے انتقال ہو گیا۔ نماز جنازہ آج بعد نماز فجر ادا کی گئی اور تدفین مکہ مکرمہ میں عمل میں آئی۔ جناب سعادت احمد جو ریٹائرڈ ہیڈ ماسٹر سنگاریڈی تھے، وہ اپنی اہلیہ محترمہ ختیجہ سعادت کے ساتھ 4 سپٹمبر کو فریض حج کی ادائیگی کے لیے روانہ ہوئے تھے۔ اسپیشل آفیسر حج کمیٹی پروفیسر ایس شکر نے انتقال کی اطلاع ملنے پر ان کے افراد خاندان سے بات چیت کی اور اظہار تعزیت کیا۔ انہوں نے مکہ مکرمہ میں خادم الحجاج کو ہدایت دی کہ وہ تدفین کے انتظامات کی نگرانی کریں۔ حج کمیٹی سے روانہ ہونے والے حجاج اکرام میں اب تک 9 حجاج اکرام کا طبیعت کی خرابی کے باعث انتقال ہوا ہے، جبکہ 2 کرین سانحہ میں جاں بحق ہوئے۔ وزیر پنچایت راج کے تارک راما راؤ نے کہا کہ ریاستی حکومت کے پاس علاء الدین کا چراغ نہیں ہے کہ راتوں رات کسانوں کا قرض ادا کرے اور ان کے مسائل کو حل کر لیں۔ وہ ضلع ورنگل کے آتما کور منڈل میں سنگارا جوپلی میں واٹر گریڈ پائپ لائن کی نقاب کشائی کے بعد مخاطب کر رہے تھے۔ انہوں نے کسانوں کے مسئلے پر ٹی آر ایس حکومت پر تنقید کرنے والی اپوزیشن جماعتوں کی سخت مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن جماعتوں کے پاس کوئی ایجنڈا نہیں ہے اور وہ صرف ٹی آر ایس حکومت کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ متحدہ آندھرا پردیش میں سابق میں کانگریس کے 42 سالہ دور حکومت اور تلگو دیشم پارٹی کے 17 سالہ دور حکومت میں اپنائی گئی غلط پالیسیوں کے باعث کسان خودکشی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ٹی آر ایس حکومت کئی فلاحی اسکیمات پر عمل درآمد کر رہی ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔